वालेकुम अस्सलाम। मुझे बताइएगा, आज शब दुआ की रात है, आज 27 रमज़ान मुबारक की रात है, बड़ी बाबरकत रात है, आज आप बाहर आई, क्या वजह थी? आज इस मुक़द्दस रात में हम लोग बाहर आए। इस वक्त मैं आपको बताऊं, हमारे बड़ों ने हमें बताया था पाकिस्तान कैसे बना। आज हमने अपनी आंखों से देखा कि आज हमारे जो जज्बात हैं वो बिल्कुल वही हैं जब पाकिस्तान 1947 में बना था। जो इस वक्त हालात इन्होंने बना दिए, आलमी ताकतों ने हमारे पर शब खून मारा, गद्दारों के साथ मिलकर पूरा पाकिस्तानी, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में इस वक्त जो हैं उनकी आंखें नम हैं। और ये जो साजिश हुई है, इमरान खान वो बंदा जो अल्लाह और उसके रसूल का नाम बुलंद करता है पूरी दुनिया में, आज अमेरिका को ये बात नहीं भाई थी। ये सब एक साजिश का हिस्सा है और इस्लाम को सेबोटाज करने के लिए सारा मंसूबा बनाया गया, जिसके अंदर नाम नहाद मुसलमान, गद्दार, ज़दारी, मदारी, मौलाना फजलुर रहमान, जिसको मौलाना कहना तौहीन है, वो शामिल थे। और इसका हिसाब अल्लाह ताला लेगा। आज इस रमज़ान के महीने में ये सब कुछ हुआ ना, अल्लाह ताला के हाथ सब पहुँच चुका हुआ और इसका अजर अल्लाह ताला देगा। और मरियम नवाज़ को मैं पैगाम देती हूँ, अगर इस बंदे के बारे में जो ये बात करती है ना, ये इसकी जूती की खाक भी नहीं है और इसको सिर्फ चीखना आता है। और हुकूमत लेने के बावजूद इनके मुंह पे लानतें पड़ी हुई बता रही है, इनका ज़मीर जो है वो इनको झंझोड़ा है। और इसको सिर्फ जो ये ज़ुबान बोलती है ना, ये इसको मैं बता दूं, ये उसकी जूती के बराबर भी नहीं है। आज 27 रमज़ान मुबारक की रात है, आज के दिन पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, आज आप फिर आज़ादी लेने के लिए बाहर आई हैं, क्या कहेंगे? ये पाकिस्तान रेजोल्यूशन पार्ट 2 है। ये पाकिस्तान कायद आज़म ने बनाया था। आज उसकी बका की जंग इमरान अहमद खान न्याजी लड़ रहा है और इंशाल्लाह पूरी कौम उसके साथ है। इंशाल्लाह वो जीतेगा और वो वापस आएगा और वो पाकिस्तान को संभालेगा। ये चोरों को हम ज़्यादा देर रहने नहीं देंगे और इनको पता है इन्होंने क्या किया। ये जानते, इनकी शक्लें देखें, लानतें पड़ी हुई इन सब के मुँह पे। आज के दिन जैसे आपने दुआ मांगी, ये दुआ तो आप घर में भी मांग सकती थी, घर में मुसल्ला बिछाती, वहाँ पे बैठ के नमाज़ पढ़ती, दुआ मांगती, लेकिन बाहर क्यों आई? देखिए, हम सब दुआ घरों में बैठ के नमाज़ भी पढ़ते हैं। मस्जिद में नमाज़ पढ़ने का क्या मकसद होता है? इज्तिमाई दुआ, अल्लाह ताला की बरकत। खान साहब की कॉल थी, हमारा एक ही हमारा मकसद है इस वक्त अपने मुल्क को इन चोरों से, साजिशियों से निजात दिलाना। और ये इजहार यकजहती के लिए हम सब इकट्ठे हुए। खान साहब, हम आपकी जद्दोजहद में आपके साथ हैं। मैं अल्लाह ताला का लाख शुक्र अदा करती हूँ कि मैं इस दौर में पैदा हुई जिस दौर में इमरान खान था। मैंने अपनी आँखों से, मेरे बच्चे, मेरी नस्लें इस तहरीक को किताबों में पढ़ेंगी, लेकिन मैंने अपनी आंखों से देखा। जैसे लोग कहते हैं हमने कायद आज़म को अपनी आंखों से देखा, मैंने इमरान अहमद खान न्याजी की तहरीक को अपनी आंखों से देखा। मुझे बताइएगा, आज शब दुआ की रात है, बड़ी बाबरकत रात है, आज आप बाहर आई हैं, क्या वजह? देखिए, पहले बात तो हम आए इसीलिए हैं कि हमें पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान जो बना था वो रमज़ान में ही बना था और हम अब अल्लाह से ये मांगते हैं कि या अल्लाह तो पाकिस्तान को बचाना है हमने, और हमें अपने बच्चों के लिए, पाकिस्तान के लिए हम निकले हैं, इमरान खान के लिए निकले हैं। वो उसने इतनी मेहनत की है इस मुल्क को खड़ा करने के लिए, अब उसके साथ इतनी ज़्यादती हुई है, तो अल्लाह ताला हमारे ऊपर रहम फरमाए और ये जो चोर और वो बैठे हुए हैं उनको नीस नाबुद करे। अब आपने देख ही लिया है कि जिस तरह उसने इतना ख़जाना मईशत को खड़ा किया था, हमें अपने पाँव पे खड़ा करने की कोशिश की थी, और वो ये 10 दिन नहीं हुए इन्हें आए हुए, इन्होंने सबका बेड़ा गर्क करना शुरू कर दिया। अपने जेल के मालिशियों को बुला लिया अफ्तारी पे, अपने सहाफ़ी लिफाफों, जिनके सहाफ़ी लिफाफे वाले सहाफ़ी हैं, उनको अफ्तारी करा दी। अब वो 100 का लेके जा रहे थे उम्रा करने। 3-4 साल तो उन्होंने उम्रा अपने पैसों से किया नहीं, वो हमारे पैसों से, सरकारी पैसों से कैसे उम्रा कर सकते हैं? और वह कैसे कबूल होगा कि मरियम नवाज़, जिसका की कोई पोजीशन नहीं है, वो जा रही हैं अपनी मुलाजमा को लेके जाएंगी, बाकी पूरी फैमिली जा रही है जिनका उनका लेना देना कोई नहीं है। फजलुर रहमान की क्या हैसियत है इस मुल्क में? ना वो कोई MNA है ना MP है, वो क्यों जा रहा है?
بلاول کس لیے جا رہا ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ کس لیے یہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں، جبکہ آپ نے اتنا بڑا گناہ کیا ہوا ہے، آپ پاکستان کو نیست و نابود کر کے رکھ دیا، آپ نے ہماری پوری نسل کو تباہ کر دیا ہوا ہے، آپ نے چوری سکھا دی ہے، کرپشن سکھا دی ہے، آپ نے یہ بتا دیا ہوا ہے کہ چور کو ہم پاکستان کا صدر بنا سکتے ہیں، چور کو ہم وزیر اعظم بنا سکتے ہیں، چور کو ہم وزیر بنا سکتے ہیں۔ یہ ہمارے سروں پہ کیوں تعینات کر دیے گئے ہیں؟ اور یہ جوڈیشری اور یہ جو ہے کورٹس جو کھل گئی ہیں 12 بجے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی نیست و نابود کرے گا، اس لیے کہ یہ قاضی بنے ہوئے ہیں، قاضیوں کا کام ہوتا ہے انصاف کرنا، یہ نہیں ہوتا ہے کہ ایک طرف کھڑے ہو کے ایک بندے کے ظالم لوگوں کے ساتھ دیں، اور جو کام کر رہا ہے اور جو محنت کر رہا ہے اور جس نے ملک کو بنا دیا ہوا ہے اس کو آپ نے 5 منٹ کے اندر 12:05 میں آپ نے اس کو نکال دیا۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اور یہ انشاءاللہ واپس آئے گا، اور واپس آ کے ہمارے ملک کے لیے بہترین ثابت ہوگا، اور بہترین ثابت ہوا ہے۔ وہ ایک سچا انسان ہے، اور ہمیں ایک لیڈر، بڑے قائد اعظم کے بعد پہلا لیڈر ملا ہے جو ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور ہمیں ہماری خودداری اور ہمیں اس نے بتا دیا ہوا ہے کہ ہم غلام نہیں ہیں کسی کے، ہم صرف اللہ سے مانگتے ہیں اور اللہ کے آگے سر جھکاتے ہیں، ہم ہر غیرے کے آگے نہیں دکھاتے۔ اور اتنی خوبصورت طارق جمیل صاحب دعا بتا رہے ہیں ہمیں، اور جو دعا دے رہے ہیں کہ دینے والا، رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، جو ہم سب کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں وہ ہاتھ پھیلانے والی جگہ نہیں ہے، اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاؤ۔ جس نے رزق کا وعدہ کیا ہوا ہے، اس نے کہا ہوا ہے کہ میں ہر انسان، جانور اور ہر بندے کو میں نے رزق میرے ذمہ ہے، میں کیڑے کو بھی رزق دوں گا، اور میں ایک اشرف المخلوقات کو بھی رزق دوں گا۔ تو پھر ہم اس رزق کے پیچھے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ ہماری اپنی عزت، خودداری، ہماری جو ایک خودی ہے وہ کدھر گئی ہے؟ جو علامہ اقبال نے ہمیں سکھائی تھی وہ کدھر گئی ہے؟ قائد اعظم نے ہمیں بتایا تھا کہ آزادی کیا چیز ہے، ہم نے کیوں سب کچھ بھلا دیا ہوا ہے؟ ہم امریکہ کے آگے کیوں سرنگو ہو گئے ہوئے ہیں؟ السلام علیکم۔ السلام علیکم، مجھے بتائیے گا، آج آپ باہر آئے ہیں، شب دعا کی رات ہے، بڑی بابرکت رات ہے، کیا وجہ ہے؟ میں تو جو آیا ہوں صرف اس کے لیے، میری صرف 3 اللہ سے دعائیں ہیں، تین ایک کہ پاکستان ہے، پھر ساری دنیا کے مسلمان مصیبتوں میں پھنسے ہوئے ہیں، اور میرا یہ عمران خان لیڈر ہے، اللہ میاں تو ہم تینوں کی حفظ و امان میں رکھ، اور جو جھوٹے، جو کرمنلز ہیں، جو مکار ہیں، جو کہ جنہوں نے قتل کیے ہوئے ہیں، جو چوری کیے ہوئے ہیں، ان سے ہمیں نجات دے۔ اور وہ چھپے ہوئے نہیں ہیں، وہ ججوں کی نظروں سے بھی چھپے ہوئے نہیں ہیں، وہ میڈیا سے بھی چھپے ہوئے نہیں ہیں، وہ بیوروکریسی سے بھی چھپے ہوئے نہیں ہیں، اور وہ پارلیمنٹ والوں سے بھی چھپے ہوئے نہیں ہیں۔ ہمیں ان سے نجات دے، نجات اس طریقے سے دے جس طرح تو نے نبی پاک کو جنگ بدر میں، جنگ احد میں، تم نے، اللہ نے ابو لہب سے نجات دی، ابو جہل سے نجات دی، اس طریقے سے ان سے نجات دے۔ میں یہ دعا کرنا ہے۔ مجھے بتائیے گا، یہ دعا آپ گھر میں بیٹھ کے بھی کر سکتے تھے، لیکن باہر آ کے کھلے آسمان کے آگے ہاتھ اٹھائے، کیونکہ ایک اللہ کا موقع ہے، اللہ توبہ کرنی چاہیے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کو سزا ہو گئی تھی، ان کو سزا ہو گئی تھی، لیکن اس قوم نے توبہ کی باہر نکل کے اکٹھی۔ میں تو توبہ کرنے کے لیے نکلا ہوں، جو میرے سے غلطی ہو گئی اللہ کرے یہ بھی توبہ کریں جو ادھر آئے ہوئے ہیں، اور جو بھی ٹی وی پہ سن رہے ہیں توبہ کریں اپنے گناہوں کی، اور قربانی دے، اللہ ہمت دے ہم سب کو کہ ہم صرف زبان سے نہ بولیں، وہ اپنے ہاتھوں سے کر کے دکھائیں جو کہ اللہ ہمارے سے توقع کرتا ہے۔ میں آپ کی آنکھوں میں آنسو دیکھ رہا ہوں، یہ آنسو محبت کے ہیں، دکھ کے ہیں، تکلیف کے ہیں، کس چیز کے ہیں؟ یہ میرے آنسو یہ ہے کہ میں پہلی عمران خان کی جنریشن کا ہوں میں، ٹھیک ہے، اور ہم نے قوم کو تباہ کیا ہے۔ یہ میری معافی کے آنسو ہے کہ اللہ تو مجھے معاف کر دے اور ہمت دے کہ میں اس کا ازالہ کر سکوں۔ یہ سب پرسکون ہوا، ان کو رخصت کیا، پھر حسنین کو جو ان کو یہاں لیا۔